बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम बिरादरान इस्लाम तथा मारा भाईओ अने बहनों, हवे हूँ मारा तरफथी एक नानी वात पेश करवा मांगू छूं के मारू काम तो खूब नानुं छे, परंतु ज्यारे मैं आ मुस्लिम समाज ने जोयो अने निहाळ्यो त्यारे मैं एमां કેટલાક वस्तुओने खास करीने मैं जोई अने तेमां ए वस्तु हती के मुस्लिम समाज जे घणो होशियार अने घणो समझदार छे, परंतु तेओना अंदरमां दीन अने दुनियाना शिक्षणना अभावना कारणे तेओ मुख्य धारामां जोड़ाई शकता नथी। एटला माटे अमोए एक शिक्षण द्वारा दीन अने दुनियाना शिक्षण द्वारा एक तालीमी तहरीकनी शरूआत करी अने आ तालीमी तहरीकनी शरूआतनो मुख्य उद्देश्य ए हतो के अमारा समाजना अने जे मुस्लिम समाजना तेमज दबायेलो अने कचड़ायेलो वर्ग जे सामाजिक धाराथी दूर छे तेवा वर्गोने अमोए तेना अंदरमां चारित्रनो खूब मोटो सुधारो आवे अने शिक्षण प्राप्त करे अने दीन अने दुनियानुं बंने शिक्षण प्राप्त करे अने एमना जीवनना विकास माटे आ खूब अगत्यनी वस्तुओ हती। तेना अंदरमां अमे एक मेहनतनी शरूआत अमारी यथाशक्ति प्रमाणे अमे करी अने तेनुं परिणाम पण अમને જોવા મળ્યું, જેથી કરીને જે આ બાળકો છે તેના અંદરમાં અમને ઘણો સુધારો જોવા મળે છે અને આ શરૂઆત અમે ખાસ કરીને खूब ज नबड़ा विस्तारथी करी अने ते विस्तार है कोसंबानो दादरी विस्तार अने बीजा बधा कोसंबाना एवा अनेक विस्तारों है जेने ईदगाह फळिया है, दादरी है, इंदिरानगर है अने बीजा घणा विस्तारों है जेमां आ तबकाना लगभग 75% लोको त्यां वस्ती धरावे छे। हवे तेमना बाळको दीन अने दुनियाना शिक्षणथी खूब ज पाछळ छे। हवे एवा लोकोने अमोए आ शिक्षण साथे जोड़वा माटे आवा प्रयत्ननी शरूआत करी छे अने तेना अंदरमां अमारी साथे मौलाना खलील नदवी साहब, मौलाना मोहम्मद साहब, मौलाना साद साहब, तेमां अमारा केटलाक चाहक मित्रों, केटलाक अमारा डोनरो अने केटलाक अमारा विचारोने समझनार लोको अमारी साथे जोड़ाया अने अमे कामगीरीनी शरूआत करी अने तेनुं बहु सारुं परिणाम अમને જોવા મળેલું છે અને અમારી આ જે મુહિમ છે સતત ચાલુ ज रहेली છે। एना माटे अमारी मेहनत भी चालू है अने घणा लोको जे आ अमने साथ सहकार आपेलो छे ए साथ सहकार एमणे आर्थिक शक्ति द्वारा आप्यो या पछी एमणे दुआओ द्वारा आप्यो या अमारी प्रशंसा करीने आप्यो। तेवा लोकोनुं जे सजेशन छे तेवा लोकोनी वातो बी अमारा माटे आवकार्य छे अने आ मोहिमने अमे फक्त अहींया पूरती महदूद नहीं राखवा मांगता, परंतु अमे आखा देशना अंदरमां एनी शरूआत करवा मांगीए छीए अने आना द्वारा जे लोको तैयार थशे, जे लोको पोताना शोभामां खूब ईमानदारी पूर्वक हशे, एक डॉक्टर बनशे, एक एंजीनियर बनशे, एक आलिम बनशे, परंतु ते पोताना शोभाने खूब ज वफादार रहेशे अने इस्लामी तालीम प्रमाणे अने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमे बतावेली तालीमात प्रमाणे आ दुनियानी इंसानियतनी सेवा करशे, प्लस दुनियाना अंदरमां ते प्रकारनुं कैरेक्टर, दुनियाना अंदरमां ते प्रकारनी मूवमेंटने राइज करशे अने दुनियाना अंदरमां जे सुधारानी एक प्रक्रिया चाले छे तेमां तेओ पोतानो खूब मोटो सहयोग आ अर्पण करशे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आप सभी हजरात इस बात से वाकिफ है कि दादरी तरसारी कोसंबा मुकाम पर अल्हम्दुलिल्लाह नर्सरी केजी से लेकर 9वीं जमात तक इस्लामी अखलाकी तालीमी तरबियती माहौल में अल्हम्दुलिल्लाह असली तालीम का माकूल, उम्दा और बेहतरीन नज्म किया गया है। और सबसे बड़ी खुशी और मसरत और शादमानी की बात यह है कि हाजी इब्राहिम दाऊदी साहब ने इस असली तालीम के निजाम को मुकम्मल फ्री और मुफ्त कर दिया है, इसलिए कि बहुत से वालिदैन ऐसे हैं
جو اپنے بچوں کی اور بچیوں کی تعلیمی فیس بھرنے پر قدرت، اہلیت اور صلاحیت نہیں رکھتے ہیں، اور بہت سے والدین وہ ہوتے ہیں جو اہلیت اور صلاحیت تو رکھتے ہیں فیس بھرنے کی، لیکن وہ تعلیم کے تعلق سے اس طرح بیدار مغز واقع نہیں ہوئے ہیں جس کی بنیاد پر اپنے بچوں کی فیس نہیں بھرتے ہیں، اور وہ دوسرے اسکولوں میں، سرکاری اسکولوں میں جاتے ہیں جہاں پر، اور کبھی جاتے ہیں کبھی نہیں جاتے ہیں، یا پھر ایڈمیشن بھی نہیں لیتے ہیں، تو ان کا مستقبل خراب ہوتا ہے۔ تو حاجی ابراہیم داؤدی صاحب نے ان بچوں اور بچیوں کا، ان طالبہ اور طلبہ اور طالبات کا مستقبل خراب نہ ہو، تو ان کے روشن مستقبل کی فکر کرتے ہوئے اسلامی ماحول میں الحمدللہ عصری تعلیم کا معقول انتظام کیا ہے، اور الحمدللہ آئندہ سال 10ویں جماعت بھی شروع ہو جائے گی، اور کمپیوٹر لیب بنانے کا بھی ارادہ ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ ہر کلاس کو ڈیجیٹلائز کرنے کا ارادہ ہے، اور اس کے لیے ابھی ایک کلاس کو ڈیجیٹل کر دی ہے، اور اس کے لیے اسمارٹ بورڈز کی بھی ضرورت ہے، اور بہت ساری ضروریات ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی اپنے جو ہے پردے غیب سے اسباب مہیا فرمائے اور اس کی تکمیل فرمائے۔ میں تمام مسلمان بھائیوں سے درد مندانہ اپیل کرتا ہوں کہ آپ لوگ بھی حاجی ابراہیم داؤدی صاحب کی اس تعلیمی بیداری مہم میں شرکت کریں اور ان کا تعاون کریں، جو کچھ ہو سکے ہم سے اس ادارے کا تعاون کرے۔ یہاں پر ایک اسکین دیا جاتا ہے، آپ سے جتنا ممکن ہو اپنی استطاعت اور طاقت کے مطابق تعلیمی بیداری مہم میں شرکت فرمائیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں اس کا اجر پائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس اسکول کو کامیاب فرمائے، اور ہم سب کو جو ہے اپنے اپنے علاقوں میں اس طرح تعلیمی بیداری مہم کی فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔